अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब साथियों, उम्मीद आप खैर से होंगे साथियों। आज फिर रशियन अदब के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। उम्मीद आपको ये किताबें पसंद आएंगी। साथियों, मेरा एक कहना है, आप देख रहे हैं एक पुराना मिखाइल शोलोखोफ का नावल है जब धरती जागी, और दूसरा नया एडिशन है कमारे खेत। तो दोनों मिखाइल शोलोखोफ की नावल्स हैं, रशियन नावल है। ये पुराना छापा है जो मुझे रीगल चौक कराची से किसी दोस्त की मार्फत मिला। मेरे कहने का मतलब ये कि आप किताबें पढ़ते हो, किताबें लेते हो, किताबों का शौक़ रखते हो, लेकिन आप अपने बच्चों की, अपने आने वाली नस्ल की तरबियत ऐसी करें कि आपकी किताबों को ज़ाया न होने दे। उसको पढ़ नहीं सकते तो उसको रद्दी में सेल मत करें, उसको भेजें नहीं रद्दी के भाव में, क्योंकि ये नायाब है। किताब पढ़ने वाला उसको एहसास होगा कि किस तरह किताबें इकट्ठे करता है, किस तरह किताबें रखता है, पढ़ता है। लेकिन जो इसका बदज़ौक़ लोग हैं वो इसको कदर नहीं करते। खुद मैंने लाड़काना शहर में, मेरा लाड़काना करीब सिटी है नसीराबाद, उधर मेरे कुछ जाने पहचाने वाले हैं जो को रद्दी कबाड़ी वाले हैं, रद्दी वाले। उनके पास मैंने कई ऐसी नायाब चीज़ें देखी हैं, ऐसी नायाब चीज़ें, किताबें मिली हैं जो मुझको मार्केट में दुगने दाम पर भी नहीं मिली। कहने का मतलब ये है, किताबें हमारे यहाँ रशियन अदब, फ्रेंच अदब, जर्मन अदब और चीनी जापानी अदब बहुत असर रहा है। इंडियन, बांग्लादेश, ख़ास हमारे यहाँ रशियन अदब की बहुत बड़ी अवलियत मिली। जैसे मास्को अशात घर, तुर्की मास्को अशात घर तुर्की, उसके किताबें हमारे यहाँ पहुँचती रही, मुख्तलिफ़ वक्तन तर्जमा होती रही और हमारे यहाँ हम पढ़ते रहे। इसी तरह आज भी ये किताब है मिखाइल शोलोखोफ की। ये जो है रशियन राइटर, रशियन अदब को हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है, पढ़ते रहे। और इसको रशियन अदब के कई नावल जो हैं हमने सिंधी में भी तर्जमे किए, उर्दू से, यहाँ से अंग्रेज़ी से सिंधी में भी तराजुम किए, जो बड़े शौक़ से, बड़े चाह से लोगों ने पढ़े हैं। सो साथियों, किताबों के हवाले से कहना चाहूँगा, आप बड़ी मेहनत से किताबें ख़रीदते हैं, किताबें लेते हैं, लेकिन आप उसका तहफ़्फ़ुज़ भी करें, क्योंकि ये ऐसी ये हमारी मिल्कियत है, हमारी ऐसी जो हम इसको बहुत अपने जी में जिसको रखते हैं, उसको अपनी जगह देते हैं, अपने लिए अलग सा इसका मकाम दर्जा रख कर देते हैं। सो किताबों का ख्याल रखिए, किताबें आप पढ़ते हैं, लेते हैं, ख़रीदते हैं। किताबें की कितनी कीमत होती है हम जानते हैं, पढ़ने वाले। वीडियो का आगाज़ करते हैं। वीडियो का आगाज़ करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट्स कर देंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी, क्योंकि मेहनत करते हैं, मेहनत का कुछ सलाह मिलना चाहिए। रशियन अदब, दोनों रशियन, एक ही नावल निगार, उसके दो नावल आपके सामने, उसका थोड़ा सा तारफ़ करना चाहता हूँ। तारफ़ थोड़ा सा लंबा हो सकता है, माज़रत चाहता हूँ, क्योंकि रशियन का बहुत बड़ा साथियों, ये पहली नावल है जब धरती जागी, मिखाइल शोलोखोफ की। ये दूसरा इसका नया एडिशन ये आ चुका है। आप आपकी लेना चाहें तो आप ये इसको इस इदारे से कॉल करके मंगवा सकते हैं। पूरे पाकिस्तान में आपको डिलीवरी देते हैं, ये कॉल करके मंगवा सकते हैं। इसका नया, ये पुराना मुझे मिल गया है रशियन एडिशन, इधर कराची रीगल चौक से। इस ये लाइब्रेरी है, पता नहीं क्या है, जो ऐसी किताबें सेल होती हैं। यकीन माने कि बहुत बड़ा दुख है। ये मुझको आप अंदाज़ा लगा सकते कितने में पड़ी होगी। ये मुझे 100 रुपये में पड़ी, दारो साथ। और अनवर अज़ीम साहब का तर्जमा है, बहुत बड़ा तर्जमा निगार है। ये नावल तकरीबन जो है 470 सफ़हात पर मुश्तमिल है। थोड़ा सा तारफ़ देता चलूँगा कि ये नावल क्या इसका पस मंज़र है। हमारे अदब में शोलोखोफ का ज़हूर वाक़ई अफ़सानी है। 30 साल की उम्र में ही वो न सिर्फ कहानियों के 2 किताबें बल्कि खामोशी के दौरान नावल के पहले हिस्से के मुनसिफ़ बन चुके थे, जिससे उनको हमारे मुल्क को दुनिया के बेहतरीन मुस्लिम शाना बशाना सफ़ार कर दिया। बहरहाल उन सब के लिए मुस्लिम ने इनकलाब और खाना जंगी की राहों से गुजर कर ही पुख्तगी हासिल की थी। अभी शोलोखोफ 15 साल के थे कि वो कारखास के दस्ते में शामिल होकर ऊपरी
دونوں کے استی میدانوں میں سفید گروہوں کے تعاقب کرنے لگے۔ قزاق استویس میں عظیم طبقاتی جتھ بندی کا جو پیچ و خم خاتا وہ سیلاب بہہ رہا تھا، اس کی جھلک پہلی بار ان کی کہانیوں میں دکھائی دی، اور پھر ان کی رمزیہ اظہار بیان کو خاموشی دون نامی ناول میں پوری طرح جگہ ملی۔ آپ اس بات سے تصور کر سکتے ہیں کہ کیسے چکا چوندھ پیدا کرنے والی روشنی کے سیلاب سے شولوکوف نے زندگی کو اپنی آنکھوں میں سمویا اور اندر ہی اندر اپنے مستقل ناول خاموشی دون کی ورق گردانی شروع کر دی، کہ پھر اس سے انہوں نے اس کا آدھا 10 سال بعد اپنی دوسری ناول جب دھرتی جاگی کے لیے کیا۔ یہ سچ ہے کہ ان کو ماں باپ اور قدرت سے بھی یہی جوہر عطا ہوا تھا، کہ لیکن صرف قزاق استوی سے میں انقلاب واقعات کا بڑھتا ہوا سیلاب اور طوفانی لہریں اس تحفے کو ایسی قوت عطا کر سکتی تھی۔ انقلاب نے ساری عوام میں طوفانی لہر پیدا کر دی، اس نے جوانوں کو بھی جھنجھوڑ دیا تھا، اور روس کی طاقتوں کو جوہروں کے برے کار لائے کے لیے بے تاب تھے۔ شولوکوف کی زندگی ابھی ایک ایسا رومان، ایک ایسا افسانہ ہے جو اپنی مصنف کا منتظر ہے۔ شولوکوف کی سوانحیت اپنے زمانے کی زندگی سے منسلک ہے، جس سے انہوں نے اپنے فنکارہ جوہر کے لیے طاقت حاصل کی۔ شولوکوف خود بھی پنچانتی فارموں کے ناموں سے معروف تھے۔ انہوں نے امیر کسانوں کو، کولاکوں کے رائفلوں کو تلاتل سے سنی اور آتش زدی کی وارداتیں اپنی آنکھوں سے دیکھی۔ انہوں نے شدت کا مقابلہ کیا اور اپنی پنچانتی کسانوں کمیونسٹ کی پشت پناہی بنی۔ شولوکوف نے ایسے لوگوں کے ریلی کا بھی سامنا کیا اور اپنے اختیار اور اخلاق قدرت سے روکا، جو دونوں کے خاص پائے کا ناپاک بنانے راستے کو روڑا بنا چاہتے تھے۔ انہیں صرف اپنی سوگات کا عشا کرتے تھے۔ شولوکوف کی یہاں نہ ختم ہونے والے ناولوں کی صفحات میں خوب مربوط ہو جائے، بلکہ ان کو ایسی ڈرامائی گھٹیاں بھی سلجھانی پڑی جو ان کی روزمرہ کی زندگی میں چاروں طرف نظر آتی تھی۔ ساتھیوں، یہ اس کا پیش لفظ بہت لمبا ہے، جو اگر پڑھوں گا تو بڑا چیپٹر ہو جائے گا، یہ بہت بڑی ویڈیو بن جائے گی، لیکن میں نے مختصر طور اس کے کچھ صفحات آپ کے سامنے پڑھے۔ شولوکوف ایک زبردست لکھاری، بہت اچھا لکھاری۔ اگر آپ اس کی کتابیں پڑھنا چاہیں تو آپ کو بآسانی مارکیٹ میں مل جائیں گی۔ جب دھرتی جاگی ایک انجام تلخ ہے، لیکن مصنف نے ان بلندیوں کو سارے روشن رنگ دیے ہیں جن کی تک دونوں روس کے کسان اپنے بارے کے پیچھے چل کر پہنچے۔ کتاب کے رنگوں میں اس کی شاعرانہ تفصیلات قدرتی مناظر کو تصور کے میں بڑے گہری اور جان پائی جانے گی۔ اپنی جنم بھومی دونوں کی اس دھرتی کی ہر چیز مصنف کے لیے عزیز و قریب ہے۔ شولوکوف کے وہ لوگ بہت پیارے ہیں جو اس دھرتی کے لیے لڑے، مرے، سے محبت کی اور فتح پائی۔ لوگوں کے لیے وہ خوشی کے مسرت اور یہی زیادہ عزیز ہے جو اس جدوجہد کے ذریعے انہوں نے حاصل کی ہے۔ آندرے رازیوف کے پیروی کرتے ہوئے قارئین کی نگاہ اٹھ جاتی ہے اس طرف جہاں اندھے افق کے بارے ایک سرخ شعلہ اچانک بڑھ کر تصف آسمان کو روشن کر دیتا ہے، نیم خستہ قدرت کو جگا کر زندگی کی طرف لاتا ہے۔ وہ شدید گرمیوں کے آخری زبردست طوفان یادوں کو باعث طرح دھارا اناتولی کالین اس کے نے جو پیش لفظ لکھے ہیں۔ تو ساتھیوں، یہ ناول آپ اگر پڑھنا چاہیں تو آپ کو یہ نئی ملک کے جنوب میں انقلاب دشمن سازی کرنے والے میں استرونوف نے بھی، جس کا ذکر مسلم مختصر طور پر کیا ہے، صرف ایسے ہی ذکر سے شولوکوف نے اس کا کردار پیش کیا کیونکہ اس سے زیادہ کی ضرورت نہیں۔ استرونوف اپنی ماں کا قاتل زندہ ہوتے ہوئے وہ مر چکا ہے۔ ساتھیوں، یہ تھوڑا سا تعارف میخائیل شولوکوف کی ناول جب دھرتی جاگی آپ پڑھنا چاہیں تو آپ کو یہ نیا چھاپا مارکیٹ میں موجود۔ دوسری اس کی ناول ہے کنوار کھیت۔ یہ مختوم محمود جالندھری کی ناول ہے، اور یہ اور کتاب اس کی میخائیل شولوکوف کی ہے، اور ڈان بہتا رہا، جب دھرتی جاگی، انسان کا مقدر، دوسرا یہ گوئٹے کی ہے۔ اس میں ایسا کوئی پیش لفظ یا ایسی کوئی ہے ہی نہیں جو محمود جالندھری صاحب نے اس کی کوئی وضاحت نہیں کی، لیکن میں اگر ہوتی تو دیتا۔ ویژن سول اپٹرنڈ، یہ اس کا انگلش جو ہے
नावल का वर्जन है इंग्लिश। कंवारे खेत, विजन, सवाल, अपटर्न्ड। वो थोड़ा सा ये चैप्टर्स में दिया गया, लेकिन थोड़ा सा मैं एक चैप्टर पढ़ना चाहूँगा। आगाज़, बर्फ़ाफ की बू में लपटे हुए शाहदाने के बाग जनवरी के आखिर में खुशबूदार हो जाते हैं। दोपहर का जब सूरज गर्म होता है, लौ चलती है, तो इधर उधर बिखरते हुए शाहदानों की खुशबू जो धूप उड़ी जो मालूम होती है, पिघलती हुई बर्फ़ के बाद से बू की जज़ब हो जाती है। ज़मीन की बू नहायत तेज़ बू की तरह में और मुरझाई हुई फूलों से फूल निकलती है। एक नहायत ही नरम और नाजुक मिली जुली महक बागात पर मुतल्लिक होती है, हत्ता कि अंधेरा बरसने लगता है और कर से महताब आसमान पर नमूदार होते हैं, और दरख्तों की नंगी शाखों में चांद का वो दुबला पतला जिस्म नजर आता है, और मोटे मोटे खरगोश बर्फ़ पर अपने पंजों के निशानात नक्श कर देते हैं। और फिर मैदान जानब हवा दंदली लपेटे हुए जंगल की बुई बागात में ले आते हैं। उन खुशबू में आवाज़ जंगल के ऊपर से शबनम आलूद घास पर होते हुए गायब हो जाती है। काश्त किए हुए खेतों पर रात नरम और नाजुक कदम रखती हुई आ जाती है, खामोशी के साथ, जैसे कोई भेड़िया अपने लम्हे लंबे होते साय को अपनी पीछे छोड़ाता है। जनवरी 1935 की शाम को एक घोड़सवार मैदान से होते हुए गिरिमाची की गाँव के होजा रास्ते पर सुपुर्द चला आता है। नदी किनारे इसने अपना था। साथियों, ये दोनों नावल मिखाइल शोलोखोफ के पढ़ना चाहे। रशन अदब जो आपके सामने, जब धरती जागी और कंवार खेत, एक नहायत ही ज़बरदस्त किताब है जो हमारे लिटरेचर पर बहुत बड़ा असर छोड़ा है। ऐसे ही ये नावल आप अगर लेना चाहें, पढ़ना चाहें, तो आपको एड्रेस और पता और टेलीफोन नंबर दे दिए। मंगवाना चाहे, पढ़ना चाहे तो आपके सामने। जाते जाते वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दूसरे सोशल नेटवर्क पर इसको शेयर कर देंगे वीडियो को, तो बड़ी मेहरबानी होगी। आपके नई किताबों के साथ एक और किताबों को तारीफ देखने के लिए मेरा चैनल देखते रहिए। थैंक यू साथियों।